की बात करती हूँ तो मेरी बहुत सी बहनें कहती हैं कि सिस्टर हम सेविंग कहाँ से करें, हमारे शौहर तो ख़र्चा ही नहीं देते। आपके शौहर ख़र्चा नहीं देते, उसकी कुछ वजूहात हो सकती हैं। अगर मैं सही हूँ तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी बातें ठीक हैं या नहीं, क्या ये वजूहात दुरुस्त हैं। कुछ मैं आपको अपना एक्सपीरियंस भी बताऊँगी, कुछ हमारी गलतियाँ भी होती हैं जिसकी बेस पे हमारे शौहर हमें ख़र्चा नहीं देते। और कहीं ना कहीं ये बात भी दुरुस्त है कि हम अपनी ही गलतियों की वजह से परेशान हो रही होती हैं और फिर हम बैठ के सोच रही होती हैं कि हमने ये गलतियाँ क्यों कर दी। इन्हीं गलतियों की वजह से हमारे शौहर हमें ख़र्चा नहीं देते। आज की वीडियो में हम कुछ पॉइंट हाईलाइट करेंगे। आप ये उन पॉइंट्स को देखिएगा कि अगर वो आप में है गलतियाँ तो आप उसको ख़त्म करने की कोशिश कीजिएगा। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसमें से कौन सी आदत आपके अंदर भी पाई जाती है। वीडियो किसी भी पॉइंट पे आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि और भी लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल से और आपकी दुआओं के साथ। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। बहुत सी औरतों की ज़रूरियात ज़िंदगी होती हैं जिनको उन्होंने पूरा करना होता है। बाज़ दफ़ा वो शौहर उनको ख़र्चा नहीं देते जिसकी वजह से उनकी ज़रूरतें रह जाती हैं। और घर में भी बाज़ दफ़ा शौहर नहीं होते, अगर वो उनको ख़र्चा देती हों। और औरत के पास पैसे होना ज़रूरी है क्योंकि किसी वक्त कोई आ जाता है, कोई ना कोई मामला हो जाता है। तो खाली जब औरत होती है उसके पास पैसे नहीं होते तो वो बहुत शर्मिंदगी का सामना करती है। इसलिए हम कुछ ऐसी यहाँ पे बातें डिस्कस करेंगे ताकि हमें हमारे शौहर ख़र्चा दे सकें, हम उनसे अपनी बातें मनवा सकें। बहुत सी ख़वातीन ये सोचती हैं कि हमारे शौहर हमें ना जाने क्यों नहीं ख़र्चा देते, शायद हमें अच्छी नहीं लगती हम उनको, जिसकी वजूहात पे वो हमें ख़र्चा नहीं देते या कोई और उनके दिमाग में बात चल रही होती है। जब हम किसी के मुंह से सुनते हैं ना कि उसका शौहर उसको ख़र्चा देता है, वो कमा के ला के उसको देता है, उसकी हर ज़रूरत पूरी करता है, तो कहीं ना कहीं हमारे दिल में एक होती है कि हमारे शौहर भी हमें ख़र्च दे, हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करे, क्योंकि ये हमारा बुनियादी हक़ है। अगर हमारे शौहर नहीं पूरा करेंगे तो फिर कौन करेगा। इसलिए कहीं ना कहीं हमें इस चीज़ से तकलीफ़ होती है जब हमारे शौहर हमें ख़र्चा नहीं देते। इन्हीं सभी बातों की वजह से हमारे अंदर एहसास कमतरी पैदा होती है कि हमारे शौहर, हम उनका हर तरह से ख्याल रखते हैं, हम उनकी हर ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करते हैं, तो वो हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी से क्यों हाथ खींच लेते हैं, वो हमें ख़र्च क्यों नहीं देते। मैं आपको बताती हूँ जो हम कुछ गलतियाँ कर लेते हैं, जिसमें सबसे पहले ये है कि हम अपने शौहर को अपनी हर बात बता देते हैं, उनको हम अपनी सेविंग बता देते हैं कि हमारे पास इतने पैसे पड़े हैं, हमारे पास ये सेविंग है, जिसकी वजह पर वो कहते हैं कि शायद इसके पास तो पड़े हैं, इसको पैसों की क्या ज़रूरत है, जब इसको ज़रूरत होगी ये हमसे मांग लेगी। हम उनको अपना हर दिल का राज बता देते हैं कि हमने इतनी सेविंग की हुई है। इस बात की वजह से भी वो हमें ख़र्च नहीं देते कि इसको जो भी ज़रूरत होगी ये मुझसे मांग लेगी, मुझे कह देगी तो मैं दे दूँगा। हम औरतों की आदत होती है कि हमारे पास कुछ भी हो ना हम उसको सेव कर लेती हैं, बचा लेती हैं, लेकिन जब हम अपने शौहर को बता देती हैं ना तो फिर उनको पता होता है कि इसके पास तो पड़े हुए हैं, इसको पैसों की क्या ज़रूरत है, जब इसको ज़रूरत होगी ये खुद ही मांग लेगी। लेकिन हमें ये गलती नहीं करनी चाहिए, हमें उनसे हर महीने कुछ ना कुछ अपने जेब खर्च लेना चाहिए ताकि अगर हमारे पास सेविंग भी हो तो वो बढ़ती ही जाए। किसी वक्त जब ज़रूरत है ज़िंदगी में, कोई मामला ऐसा हो तो हम उसको निकाल के खर्च कर सकें। हम अपने शौहरों को अक्सर बता देते हैं कि मेरे पास इतनी सेविंग पड़ी हुई है, तो हम उसका माइंड बना रही होती हैं कि हाँ भाई हमारे पास ज़रूरत है। बेशक हमने बुरे वक्त के लिए संभाले होते हैं या किसी चीज़ के लिए संभाले होते हैं, लेकिन उनके माइंड में ये चीज़ बैठ जाती है कि हमने सेविंग की हुई है, अगर हमें ज़रूरत होगी तो हम कह देंगी। तो कहीं ना कहीं हम ये भी गलती करती हैं कि हमें अपने शौहर को अपनी सेविंग के बारे में नहीं बताना चाहिए, बल्कि जो हमारा माहाना खर्च है जितना भी वो दें उनसे हमें लाजमी लेना चाहिए। इसलिए ये बात हमेशा याद रखें कि कभी भी अपने शौहर को अपनी सेविंग के बारे में नहीं बताना आपने। मुझे खुद बताएं, जब आप अपने शौहर को अपनी सेविंग के बारे में बता देंगे तो उनको इस चीज़ का इल्म होगा कि इसके पास ये है, उनको पता होगा कि हमारी बीवी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है, उसके पास है, उसको ज़रूरत नहीं है, तो फिर वो आपको किस बुनियाद पे खर्चा देंगे। दूसरी गलती जो हम ख़वातीन करती हैं, हम अक्सर ये सोचती हैं कि हमारे शौहर हमें खुद ही खर्चा दे देंगे, हमें कहने की ज़रूरत नहीं, या अना में आ जाती हैं, या हम ये चीज़ सोचते हैं कि ला मैं अपने मुँह से मांगूँ, मैं उनसे कहूँ। नहीं, ये गलत बात है। हमें अगर हमारी ज़रूरत है ना तो हमें उनको साफ मुंह पे कहना चाहिए कि हमें ये ज़रूरत है, हमें ये चीज़ चाहिए, हमें ला के दें या हमें खर्च दें, हम ताकि अपनी ज़रूरत खुद पूरी कर सकें। अगर हम शर्माती रहेंगी, झिझकती रहेंगी तो फिर इसमें नुकसान हमारा ही है, क्योंकि अगला बंदे के दिमाग में तो ये चीज़ होगी नहीं, चीज़ हम सोच रहे हैं, जो हमारे जहन में चल रहा है कि हाँ हमारे शौहर हमें ख़र्चा नहीं दे रहे, हम दिल ही दिल में परेशान हो रहे, लेकिन अगले बंदे को तो इस चीज़ की खबर ही नहीं है, ना फिक्र कि मेरी बीवी इस चीज़ के लिए परेशान हो रही है। वो तो ये सोचते हैं कि जब मेरी बीवी की ज़रूरत होगी वो मांग लेगी, वो कह देगी, लेकिन नहीं,
ہمیں ان کو بتانا ہوتا ہے. بعض مرد ایسے ہوتے ہیں جن کو بتانا پڑتا ہے، ہر چیز سمجھانی پڑتی ہے کہ یہ ہماری ضروریات زندگی، یہ چیز ہمیں چاہیے. تو میری بہنوں، آپ نے یہ غلطی بالکل بھی نہیں کرنی. آپ نے اپنے شوہر کو لازمی بتانا ہے کہ یہ میری ضروریات زندگی ہے، آپ مجھے اس چیز سے کریں، مجھے پورا کریں، مجھے لا کے دیں. اور اگر آپ جھجکتی رہیں گی، ان کو بتائیں گی نہیں، تو ان کو کبھی بھی نہیں پتہ چلے گا. اس لیے بعض مرد ایسے ہوتے ہیں جن کو بتانا پڑتا ہے. تو آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی. تیسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ بعض دفعہ نا جب ہم جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں نا، تو ہمارے شوہر ادھر ادھر ماں باپ بہن بھائیوں کی ضروریات زندگی پورے کرنے میں لگے رہتے ہیں اور وہ اپنی بیویوں کو بالکل اگنور کر دیتے ہیں. یہاں پہ ہم سے یہ غلطی ہوتی ہے کہ ہم اپنے شوہروں کو کہہ دیتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے کوئی نہیں. لیکن جب ایک انسان سب اپنے گھر والوں کی ضرورت پوری کر رہا ہے تو آپ کو بھی چاہیے کہ آپ اس سے کہیں کہ نہیں، جہاں پہ آپ سارے گھر والوں کی ضرورت پوری کر رہے ہو، چاہے آپ کے بہن بھائیوں کو اچھا لگتا ہے یا نہیں لگتا، لیکن آپ میں بھی آپ کی ذمہ داری ہوں، آپ کو میری بھی ضرورت زندگی کا پورا خیال رکھنے کا حق ہے. اگر میں آپ سے نہیں کہوں گی تو کس سے کہوں گی؟ آپ میرے مجازی خدا ہیں، میں نے بھی آپ کو ہی کہنا اپنی ضرورتوں کے لیے. تو آپ نے ان سے کہنا ہے کہ میری بھی ضروریات زندگی پوری کر. کیونکہ بہت سے مرد اگنور کر دیتے ہیں اپنی بیویوں کو کہ چلو بہن بھائیوں کا کر دو، گھر والوں کا کر دو، کھانے کے لیے لا رہے ہیں ٹھیک ہے. لیکن نہیں، جو ہمارا خرچ ہے نا وہ ان سے کہنا ہے کہ ہمیں دیں کریں. جب آپ سب کا پورا کر رہے ہیں تو آپ کا فرض ہے کہ آپ اپنی بیوی کا بھی پورا کریں، اس کی بھی ضروریات زندگی کا خیال کریں. اس لیے میری بہنوں، آپ نے یہ غلطی بالکل ہی نہیں کرنی اور ان کو بار بار یاد دلانا ہے کہ جہاں پہ آپ سب کی ضرورت پوری کر رہے ہیں، آپ میری بھی ضرورت پوری کریں. بڑھتے ہیں اپنے اگلے پوائنٹ کی طرف. آپ نے یہ سب باتوں کا تو خیال کرنا ہی ہے، لیکن ساتھ میں اپنے اس چیز کا بھی دیکھنا ہے کہ بعض دفعہ شوہر کے حالات کیسے ہیں. آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ اس قابل بھی ہیں کہ نہیں کہ آپ کو جیب خرچ دے سکے. کیونکہ بعض دفعہ زندگی میں اونچ نیچ چلتی رہتی ہے، حالات کبھی بھی ایک جیسے نہیں رہتے، کبھی اچھا وقت آتا ہے، کبھی برا وقت آتا ہے. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ اپنے شوہر کو تنگ کرنا شروع کر دیں، مجھے خرچہ چاہیے. اگر ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، اگر تو حالات ٹھیک ہے، سب کا خرچ پورا کر رہے ہیں، تو ساتھ اپنا بھی کروائیں. لیکن اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں، مالی دباؤ ہے، کوئی پریشانی ہے، تو وہاں پہ آپ نے اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا ہے. آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ ان کے ساتھ جھگڑا شروع کر دیں. آپ ان کے ساتھ جھگڑا شروع کر دیں، آپ کہ نہیں بھائی مجھے خرچہ چاہیے ہی چاہیے. بعض دفعہ بہت سی باتوں کو اگنور بھی کرنا پڑتا ہے، دیکھ کر بھی درگزر کرنا پڑتا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے کوئی نہیں، اس مہینے پریشانی ہے، اس مہینے تنگی ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں، اگلے مہینے کر لیں. اس چیز کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ جب آپ دیکھیں نا کہ بعض مرد ہوتے ہیں ایسے جو بیویوں کو پیسے دینے کے حق میں نہیں ہوتے، تو آپ نے یہ طریقہ اپنانا. میں بھی اکثر یہی طریقہ اپناتی ہوں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اپنے شوہر کو نا اپنی ضروریات زندگی بتا دینی کہ ٹھیک ہے آپ پیسے نہیں دے رہا نا، یہ مجھے چیز چاہیے، مجھے کوئی کریم چاہیے، کوئی کپڑے چاہیے، کوئی جوتی چاہیے. آپ مجھ سے کہیں آپ چلیں میرے ساتھ، آپ مجھے خود لے کے دلا دیں. آپ کو بتاؤں یہ ٹرک بہت پاورفل ہے. آپ ان کو ساتھ لے کے جائیں تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ کتنی مہنگائی ہے، کتنا چیزوں پہ پیسے لگتے ہیں، یا کیا کیا کس کس جگہ پہ خرچ ہوتا ہے. اس لیے آپ ان کو آگے کریں کہ آپ چلیں میرے ساتھ، آپ مجھے یہ چیز دلا دیں. اس طرح یہ ہوگا کہ اگر وہ آپ کو پیسے نہیں بھی دیتے نا، تو ان کے ہاتھوں سے خود ہی اسی طرح پیسے نکل جائیں گے. وہ خود آپ کی ہر ضرورت پوری کریں گے، آپ کو چیز لا کے دیں گے، جو بھی آپ کو چیز چاہیے ہوگی. کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کو، بعض مرد ایسے ہوتے ہیں کہ وہ پیسے دینے کے حق میں ہی نہیں ہوتے کہ میں بیویوں کو پیسے دوں. تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ ان کو کہیں کہ مجھے یہ چیز لا دیں. اس طرح آپ کا کام بھی ہو جائے گا، تو اس طرح گھر میں لڑائی جھگڑا بھی نہیں ہوگا اور گھر کا ماحول بھی نہیں خراب ہوگا. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے، اور یہ چھوٹی سی ٹرکس ہیں جس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی فائدہ حاصل ہو. اگر پھر بھی ان سب باتوں کے باوجود بھی آپ کا شوہر آپ کو جیب خرچ نہیں دیتا، تو پھر آپ چپ کر کے ان کی جیب سے نکال لیتے ہیں. کیونکہ اگر صاحب حیثیت ہونے کے باوجود بھی مرد آپ کی ضرورت پوری نہیں کر رہا، تو پھر آپ کا حق بنتا ہے جہاں پہ آپ اس کی ہر ضرورت پوری کر رہے ہیں، گھر سنبھال رہے ہیں، بچے پال رہے ہیں، تو وہاں پہ آپ پھر اس کی جیب سے چپ کر کے نکال لیں. کیونکہ یہ آپ کا شرعی حق ہے، اس میں گناہ نہیں ہے. علماء کرام بھی اس چیز کی اجازت دیتے ہیں کہ جب شوہر صاحب حیثیت ہونے کے باوجود بھی بیوی کو جیب خرچ نہ دے، اس کی ضروریات زندگی پوری نہ کریں، تو پھر بیویوں کو اجازت ہے کہ وہ ان کی جیب سے نکال لیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ اور بھی لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.